Assalamu alaikum class. Today in this lecture we have to translate the paragraph number 4 of the chapter number 4. As you know, we have earlier discussed the paragraph number 1, 2, 3 in the previous lecture. So जो इसके आज के लेक्चर में हम मज़ीद जो पैराग्राफ्स हैं उनको डिस्कस करते हैं, उनको समझने की कोशिश करते हैं. So mission control the nurse under Apollo 11. पैराग्राफ नंबर 4 एट नासा मिशन कंट्रोल इन हॉस्टन. हॉस्टन में नासा के मंसूबे के कंट्रोल रूम में अ टीम ऑफ यंग फ्लाइट नौजवान निगरानों की एक जमात वॉज प्रिपेयरिंग फॉर द मिशन विद द मिलिट्री प्रिसीजन. इंतहाई दुरुस्ती के साथ मंसूबे की तैयारी कर रही थी. हॉस्टन में नासा के मंसूबे के कंट्रोल रूम में जहाज़ की उड़ान के दौरान या जहाज़ की उड़ान के नौजवान निगरानों की एक जमात इंतहाई दुरुस्ती के साथ मंसूबे की तैयारी कर रही थी. ईच मेंबर ऑफ द टीम रुकन टीम का या जमात का हर रुकन फ्रॉम द फ्लाइट डायरेक्टर टू द कम्युनिकेशन ऑफिसर परवाज के सरबराह से लेकर राब्ता अफसर तक हैड अ क्रिटिकल रोल टू प्ले. हर एक को अहम किरदार अदा करना था. परवाज के सरबराह से लेकर राब्ता अफसर तक जमात के हर रुकन को अहम किरदार अदा करना था. दे प्रैक्टिस एवरी पॉसिबल सिनेरियो फ्रॉम द इक्विपमेंट फेलियर्स टू द इमरजेंसी अबॉर्ड्स प्रिपेयरिंग फॉर एवरी पोटेंशियल प्रॉब्लम. So practice mean मशक़े की. every possible scenario, every possible mean हर मुमकिन सूरत हाल के लिए. from equipment failures आलात की या मशीनों की नाकामी से लेकर emergency aborts हंगामी मौतली तक. preparing for every potential problem हर मुमकिन मसले के लिए तैयारी करते हुए. तो उन्होंने मशीनों की नाकामी से लेकर हंगामी मौतली तक हर मुमकिन मसले के लिए तैयारी करते हुए हर मुमकिन सूरत हाल के लिए अमली तौर पर मशक़े की. When the day of the lunar landing finally arrived, tension filled the room. आखिरकार जब चांद पर उतरने का दिन आया, लूनर मॉड्यूल लैंडिंग फाइनली अराइव्ड, आखिरकार जब चांद पर उतरने का दिन आया तो कमरे का माहौल टेंशन फिल्ड द रूम तनाव से भरपूर हो गया या तनाव से भर गया. As the lunar module eagerly descended towards the moon, alarm suddenly blared. Error course no one had expected. जैसे ही कमरी खलाई जहाज शाहीन चांद की तरफ उतरा, अचानक अलार्म बजने लगे. कोर्स की गलती की किसी ने तवक्का नहीं की थी, क्योंकि इसमें है no one had expected, किसी ने तवक्का नहीं की थी. किस चीज़ के? एरर कोर्स की. सो एरर कोर्स की या कोर्स की गलती की किसी ने तवक्का नहीं की थी. जैसे ही कमरी जहाज शाहीन चांद की तरफ उतरा, अचानक अलार्म बजने लगे. कोर्स की गलती की किसी ने तवक्का नहीं की थी. सो the next line, flight controllers scanned their screens, consulted their manuals and conferred with each other. जहाज के उड़ान के निगरानों ने फ्लाइट कंट्रोलर्स मीन क्या होगा कि जहाज के उड़ान के निगरानों ने अपनी स्क्रीनों की जांच पड़ताल की या स्क्रीनें देखी. कंसल्टेड देयर मैनुअल्स अपने हिदायतनामा मुलाहिज़े किए. एंड कन्फर्ड विद ईच अदर और एक दूसरे से मशवरे किए. जहाज़ के उड़ान के निगरानों ने अपनी स्क्रीनों की नजरी जांच की, अपने हिदायतनामे मुलाहिज़ा किए और एक दूसरे से मशवरे किए. इन मेयर सेकेंड चंद लम्हों में दे रियलाइज्ड उन्हें एहसास हो गया. किस चीज़ का एहसास हो गया? कि द alarms were not critical, mission critical. The guidance computer was simply overloaded but still functioning properly. So चंद लम्हों में ही उन्हें एहसास हो गया कि ये अलार्म मंसूबे के लिए तशवीशनाक नहीं है. मिशन क्रिटिकल मीन तशवीशनाक नहीं है. The guidance computer was simply overloaded. रहनुमाई करने वाला कंप्यूटर सिर्फ काम की ज़्यादती का शिकार था. बट स्टिल फंक्शनिंग प्रॉपर्ली, लेकिन फिर भी मुनासिब तरीके से काम कर रहा था. देयर स्विफ्ट डिसीजन मेकिंग, उनकी फौरी फैसला साजी. एंड काम अंडर प्रेशर स्किल, और दबाव में परसकून रहने की महारत ने अलाउड आर्मस्ट्रॉन्ग एंड एल्ड्रिन टू कंटिन्यू देयर डिसेंट. इजाज़त दी आर्मस्ट्रॉन्ग एल्ड्रिन को चांद की सतह पर उतरने की जारी रखने का मौका मिल गया. मतलब कि उनको जो है मौका मिला कि वो अपनी जर्नी थी उसको जारी रख सकें. सो इनकी फौरी फैसला साजी और दबाव में
دباؤ میں سکون رہنے کی مہارت سے آرمسٹرانگ اور ایلڈرن کو چاند کی سطح پر اترن جاری رکھنے کا موقع مل گیا. When Armstrong voice finally cracked through the radio with the words Houston Tranquility Base here, the eagle has landed. The room erupted in applause. So when the Armstrong voice, آخر کار جب آرمسٹرانگ کی آواز کریکل تھرو دا ریڈیو ود دا ورڈز کہ ریڈیو پر ان الفاظ کے ساتھ چکی ہاسٹن ٹرینکولیٹی بیس ایئر مقام سے بات کر رہے ہیں. دا ایگل ہیز لینڈڈ شاہین اتر چکا ہے. اینڈ دا روم ایرپٹیڈ ان اپلاز. ایرپٹیڈ ان اپلاز کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک کمرہ جو ہے تالیوں سے گونج اٹھا. So the eagle has landed, but there was no time for the rest. The mission was far from over. لیکن آرام کرنے کا وقت نہیں تھا. منصوبہ ابھی ختم نہیں ہوا تھا. ان کے پاس جو ہے بیسکلی ان کا اگر مشن جو ہے ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا تھا کیونکہ ابھی تو انہوں نے صرف جسٹ لینڈنگ کی تھی. سو یہ ہمارا پیراگراف نمبر 4 تھا. اس کو میں دوبارہ سے ہی ریپیٹ کر دیتی ہوں اس کی ٹرانسلیشن کو. اور جہاں پہ کچھ سینونمس ہیں ان کو بھی میں مزید بتا دیتی ہوں کہ بلیئرڈ مین بلاسٹڈ بون اینڈ مینیولس مین ہینڈ بکس. سوئفٹ مین کوئک فاسٹ. ڈسینٹ مین فال لائک نیچے اترنا یا گرنا. کریکلڈ مین ہوتا ہے پاپڈ یا جیسے گونجنا. فزڈ اسپورٹڈ ریٹلڈ. erupted mean exploded. applause mean clapping cheers. So ناسا میں ہاسٹن میں ناسا کے منصوبے کے کنٹرول روم میں جہاز کی اڑان کے دوران یا جہاز کی اڑان نوجوان نگرانوں کی ایک جماعت انتہائی درست کے ساتھ منصوبے کی تیاری کر رہی تھی. پرواز کے سربراہ سے لے کر رابطہ افسر تک جماعت کے ہر رکن کو اہم کردار ادا کرنا تھا. انہوں نے مشینوں کی ناکامی سے لے کر ہنگامی معطلی تک ہر ممکنہ مسئلے کے لیے تیاری کرتے ہوئے ہر ممکنہ صورتحال کے لیے عملی طور پر مشقیں کی. آخر کار جب چاند پر اترنے کا دن آیا تو کمرے کا ماحول تناؤ سے بھرپور ہو گیا. جیسے ہی قمری جہاز شاہین چاند کی طرف اترا اچانک الارم بجنے لگا. کورس کی غلطی کی کسی نے توقع نہیں کی تھی. مشن کنٹرول تیزی سے حرکت میں آ گیا. Because Mission Control quickly sprang into action. مشن کنٹرول تیزی سے حرکت میں آ گیا. جہاز کی اڑان کے نگرانوں نے اپنی اسکریننگ کی نظری جانچ کی اینڈ اپنے ہدایت نامے میں ملاحظہ کیا اور ایک دوسرے سے مشورہ کیا. چند ہی لمحوں میں انہیں احساس ہو گیا کہ یہ علام منصوبے کے لیے تشویشناک نہیں ہے. رہنمائی کرنے والا کمپیوٹر صرف کام کی زیادتی کا شکار تھا لیکن پھر بھی منصوبے مناسب طریقے سے کام کر رہا تھا. ان کی فوری فیصلہ سازی اور دباؤ میں پرسکون رہنے کی مہارت سے آرمسٹرانگ اور ایلڈرن کو چاند سطح پر اترن جاری رکھنے کا موقع مل گیا. آخر کار جب آرمسٹرانگ کی آواز اور ریڈیو پر ان الفاظ کے ساتھ چکی ہاسٹن ٹرینکولیٹی مقام سے بات کر رہے ہیں جہاں شاہین اتر چکا ہے, کمرہ تالیوں سے گونج اٹھا. لیکن آرام کرنے کا وقت نہیں تھا. منصوبہ ابھی ختم نہیں ہوا تھا. So this is the paragraph number 4. Next we have to discuss the paragraph number 5 and 6 in the next lecture. Till then, Allah Hafiz.